औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहाति सयजअलु लहुमुर्रहमानु वुद्दा। इन्नल्लज़ीना, और बेशक वो लोग, आमनु जो ईमान लाए, व अमिलुस्सालिहाति, और उन्होंने अमल किए नेक, सयजअलु अन करीब पैदा कर देगा, लहुम उनके लिए, अर्रहमानु अर्रहमान, वुद्दा मोहब्बत। यानी अल्लाह तबारक व तआला, हमने लास्ट में पढ़ा भी था कि हमें ये एहसास इस आयत में दिलाते हैं कि जो लोग नेक हैं और फिर नेक अमल भी करते रहते हैं, ईमान भी लाते हैं, और फिर ईमान लाने के बाद अपनी ज़िंदगी को जिस मकसद के लिए डाल लेते हैं वो ये है कि हमने मरते दम तक नेक अमल करने हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला भी उनकी खूब जोश व खरोश से मदद करता है। और उनकी इतनी मदद करता है कि लोगों के दिलों में उनकी मोहब्बत बिठा देता है, लोग उनकी इज़्ज़त व तकरीम करते हैं। उन पर कोई मतलब कि दुश्मन हो, अल्लाह तबारक व तआला उस दुश्मन को अपनी मोहब्बत या अपनी ताकत से ज़ेर कर देते हैं। जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं ना कि मैं जहाँ भी जाता हूँ ना जंग करने के लिए, तो मेरा रोब मेरे से पहले 2 महीने पहले ही पहुंच जाता है, 2 महीने की मसाफत से। तो इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला जो है अपने नेक बंदे जो इस कुरान के साथ लगे रहते हैं उनकी मदद फरमाते हैं, ये कि उनका आपस में मोहब्बत पैदा कर देते हैं। हमने इस पर गुज़श्ता पीर को इससे पहले तफसीर से बात कर चुके हैं। तो अगली आयत पढ़ते हैं, फ़इन्नमा यस्सरनाहु, बेशक हमने यस्सर ना हो, हमने आसान कर दिया उसको, यानी कुरान को, बिलिसानी का, आपकी ज़ुबान में, यानी ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आपकी ज़बान है ना अरबी, हमने उसी में इस कुरान को आसान भी कर दिया, क्योंकि अरबी में किया इसलिए आसान कर दिया। किसी और ज़बान में होता तो ये भी मुश्किल हो जाता। तो इसकी तफसीर भी हमने लास्ट में कर ली थी। लितुबश्शिरा, और किस वास्ते ये आया, ली तुबश्शिरा बिहिल मुत्तकीना, ताकि आप मुत्तकीन लोग जो हैं उनको खुशखबरी सुना दें। भाई आखिर जो मुत्तकीन लोग हैं, जो पहले सपारे में अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी तारीफ़ें कर दी हैं, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबी, उसमें सारी तारीफ़ कर दी है ना। तो ज़ाहिर है ये लोग मेहनती हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि इनको ना खुशखबरी सुना दो, ये इतनी मेहनत में लगे हुए हैं सर फेंक कर इस दुनिया में, तो इन्हें खुशखबरियाँ इस कुरान में सुना दो। और वो खुशखबरियाँ कुरान में क्या है, इन्हें जन्नतों की खबर सुना दो, इन्हें जन्नतुल फिरदौस की खबर सुना दो, इनके साथ कितनी प्यारी मेहमान नवाजी होनी है, हमने लास्ट में पढ़ा था इसी सूरत में, वो मेहमान नवाजियाँ भी सुना दो कि मैं उनकी मेहमान नवाजी कैसे करूँगा। फिर अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि इसी कुरान के ज़रिए नबी वतुनज़िरा बिही कौमन लुद्दा, और इसी कुरान के ज़रिए आप उस कौम को भी डरा दें जो झगड़े में लगी रहती है। इसके लिए मैंने आपको बताया था कि लुद्दा यानी वो लोग जो कुरान का इल्म सिर्फ इसलिए सीखते हैं कि हम जो कुरान के आलम है ना, जो बड़े अपने आप को लोग उनकी इज़्ज़त कर रहे हैं, बने फिरते हैं, हम उनके मुकाबले में उठें और उनको झूठा साबित करें। ऐसे लोग जो कुरान का इल्म सिर्फ इसलिए हासिल करते हैं झगड़ा करने के लिए, कि हम इनको ज़रा बताएं, इनसे मुख्तलिफ़ सवालात पूछें ताकि इनको शर्मिंदगी हो, यानी इस तरह की बातें। तो अल्लाह तबारक व तआला कहता है उनको डरा दें, ज़रा उनको जहन्नम से डरा दें कि वहाँ पर उनके साथ क्या होना है। अभी हमने लास्ट में पढ़ा था ना सूरह मरियम में कि एक एक जो जहन्नम की जो होगी, जिसको कहते हैं दरोगा, जहन्नम के जो दरोगा होंगे, जो फरिश्ते होंगे, वो एक एक जहन्नमी को जो डालेंगे, 70 हज़ार फरिश्ते लगे होंगे जहन्नम को खींचने के लिए। उसकी एक एक रस्सी समझ लें या जंजीर पकड़ लें, उसको पकड़ के खींच के लाएंगे, और वो कैसी जहन्नम होगी। तो उससे इन्हें डराओ कि ये जो झगड़े में पड़े रहते हैं, झगड़ा करने के बजाय बंदा, देखिए बेहतरीन बंदा वही होता है जो झगड़ा हो रहा हो ना, लेकिन उसे पता हो कि मैं सही हूँ, लेकिन वो खामोश हो जाए। क्यों? क्योंकि वो कहता है कि अगर मैं इसी में लगा रहा तो झगड़ा ख़त्म नहीं होगा, मैं ही चुप हो जाऊं और फितना ना फैले। तो क्यों नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फितने से बेहतर मौत है, फितना ना फैलाओ, उससे बेहतर है कि आप खामोश हो जाओ, सच्चे भी हैं तो आप खामोश हो जाओ। तो इसलिए कहा कि ऐसे लोगों को डरा दो कि इस तरह झगड़े ना करो, ज़िंदगी कम है तो झगड़ों में ना गुजारो। अब आखिरी आयत जो हमारी रह गई थी उस पर हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। व कम अहलकना, और हमने देखो हलाक कर दिया, कबलहुम, इनसे पहले, मिन करन, कई करनों को, कई मतलब जितनी सदियां गुजरी हैं उनके लोगों को कहाँ गए, वो सारे के सारे हमने हलाक कर दिए। हल तुहस्सु, क्या तुमने कभी महसूस किया, मिनहुम मिन अहदिन, उनमें से किसी एक को भी कभी, और तस्माऊ,
یا پھر تم نے کبھی آہٹ سنی کوئی؟ لہم رکزا، رکزا کا مطلب ہوتا ہے آہٹ. تم نے تسمعوا سنی، کبھی تم نے ان کی آہٹ بھی سنی؟ کبھی تمہیں لوٹ کے وہ دکھائی دیے؟ کبھی کوئی لوٹ کے آیا تمہارے پاس؟ میں آپ لوگوں کو پتہ نہیں لاسٹ میں بتایا کہ نہیں، یہ مجھے اب ذہن میں نہیں رہا، لیکن میں یہ بات بتاؤں کہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ وہ جمعرات کو روحیں آتی ہیں اور یہ وہ ہوتا ہے، کچھ ایسا نہیں ہوتا. یہ کوئی کھیل تماشا نہیں ہے کہ ہم مر کے بھی جی ہماری روحیں سیر کرتی پھریں. ہم جمعرات کو آئیں جی دیکھیں ہمیں کس کس نے بھیجا ہے، کیا بھیجا ہے. اتنے ہم رہتے نہیں ہیں نا، بس مر گئے تو مر گئے، اس کے بعد کہانی ختم. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس زمین میں ایسی زمینیں ہیں کہ جہاں پر یہ ایک ڈاکومنٹری میں نے سنی تھی کہ ایک جہاز وہاں کے اوپر سے گزرا تو غائب ہو گیا، کیونکہ وہ کوئی جہنم کی وادی تھی یا جو بھی تھا، وہ ایسی زمین تھی وہاں پر جو چیزیں جاتی ہیں غائب ہو جاتی ہیں، اس سے آگے کوئی دنیا نہیں ہے. لیکن وہاں اگر کوئی چلا جائے تو وہ واپس نہیں آتا، کیونکہ اس کا حال احوال آ کے وہ واپس نہیں سناتا، اللہ نہیں سنانے دیتا. اللہ نے کوئی اتنی کھلی چھوٹ نہیں دی ہوئی کہ ہم مرے اور ہم جمعراتوں کو آ کے اپنوں کو بتائیں کہ ہم کیسے ہیں، ہم تو بالکل ٹھیک ہیں. تو یہ تو کوئی کھیل تماشا نہیں ہے یہ دنیا، اللہ نے بھی کہا ہے. تو یہ ایک امتحان گاہ ہے، اس میں بس یہاں تیاری کر لو، پھر وہاں سے لوٹ کے آنے والا کوئی نہیں ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت کے اینڈ پہ احساس دلا دیا کہ اے لوگوں، یہی بات سوچ لو. چلو اگر میری ذات پہ یقین نہیں ہے، اللہ کی ذات پر، تو یہی بات سوچ لو کہ تم سے پہلے جو لوگ سارے مر گئے ہیں وہ کہاں گئے؟ ان میں سے کوئی لوٹ کے کبھی آیا یا کبھی تم نے اس کی آواز سنی؟ یہ سب دیکھیں نا، ہمارے ڈر اور خوف ہے کہ ہم آدھی رات کو اٹھ کے قبرستان میں چلے جائیں تو ہمارے اندر کے خوف ہوتے ہیں. وہاں کچھ نہیں ہوتا، وہاں کوئی بیچ میں سے اٹھ کے مردہ کھڑا نہیں ہو سکتا، اور کوئی وہاں آ نہیں سکتا، اور کوئی مردے باہر نکل کے باتیں نہیں کر سکتے. یہ سب باتیں ہیں. آپ چاہے وہاں رات گزار لیں، وہاں آہٹ تک نہیں سنیں گے کسی مردے کی بھی. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ منکرین اور کافر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کرتے تھے مر گئے تو ان کی قبروں پہ جا کے کہنے لگے کہ اب پتہ چلا تمہیں، تم اللہ کو نہیں مانتے تھے، تم اللہ پر ایمان نہیں رکھتے تھے، تو اب تمہیں پتہ چلا. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یا عمر فاروق رضی اللہ عنہ آئے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ذرا تھاما اور کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کر رہے ہیں، آپ مرے ہوئے لوگوں کو باتیں سنا رہے ہیں، تو چھوڑیں آپ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، اب تو یہ ایسے سن رہے ہیں، وہاں جا کے اللہ کے پاس ان کی آنکھیں ایسی کھلی ہیں کہ جیسے اب سب کچھ سمجھ لیں گے، سب کچھ دیکھ لیں گے. لیکن اب کیا فائدہ، اب کوئی فائدہ نہیں. آنکھیں کھولنی ہیں تو اس وقت کھولیں، اور سننا ہے قرآن کو تو غور سے اب سنیں. اب ہم قرآن کے لیے یہی کہتے رہتے ہیں کہ بس ٹائم نہیں، کیا کریں، گھر کے کام، گھروں کے کام، ہماری زندگی کے آنا جانا، رشتہ داروں کو ملنا، اور یہ سارے کام میں آپ کو بتاؤں کسی کام نہیں آنے والے. ہاں یہ سارے کاموں کا میرا اپنا یقین ہے ویسے کہ یہ سارے کاموں کا اگر آپ قرآن اور حدیث کے ساتھ ساتھ رہتی ہیں تو ان کا بھی ثواب ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں گے اس کے ساتھ رہتے ہوئے اس نے اپنے رشتہ داروں کو بھی ٹائم دیا، اپنی نمازیں بھی پڑھی، اپنے سارے فرائض بھی پورے کیے. لیکن اگر فرائض کو پوری کرنے میں لگی رہی کہ ہائے اللہ میں فلاں جگہ نہیں جاؤں گی تو وہ کیا کہیں گے، ہائے میری تو عزت کم ہو جائے گی، وہ میں وہاں نہیں جاؤں گی وہ بھی نہیں آئیں گے، اگر یہ عقیدہ ہے آپ کا تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. تو رشتہ داریاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق نبھائیں جو اللہ نے کہہ دیا ہے.